बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इस वीडियो में हम आपके साथ जंग सिफ़ीन के बारे में एक हदीस शेयर करने जा रहे हैं। जंग सिफ़ीन अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और अमीर शाम के दरमियान लड़ी गई। अमीर शाम यानी यजीद का बाप। अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम मुसलमानों के दो बड़े फ़िरक़ों अहले तशय्यो और अहले सुन्नत के यहाँ इमाम बरहक का दर्जा रखते हैं। उन्हें इमाम बरहक माना जाता है। अहले तशय्यो उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पहला इमाम मासूम मानते हैं और पहले इमाम मासूम के तौर पर इमाम बरहक मानते हैं। अहले सुन्नत उन्हें चौथा खलीफा राशिद मानते हैं और उनके यहाँ खुलफाए राशिदीन को इमाम बरहक का दर्जा हासिल है, तो चौथे खलीफा राशिद के तौर पर अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम को भी इमाम बरहक मानते हैं। जंग सिफ़ीन इमाम बरहक अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और अमीर शाम के दरमियान लड़ी गई। जरी बिन कुलैब आमिरी कूफा के रहने वाले हैं और वो बयान करते हैं कि जब अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने कूफा को अपना दारुल हुकूमत बनाया और ये मामलात शुरू हुए और वो जंग सिफ़ीन के लिए रवाना हुए, तो मुझे ये जंग अच्छी नहीं लगी। शायद इस वजह से अच्छी न लगी हो कि दोनों तरफ मुसलमान हैं, तो मुसलमानों के दरमियान होने वाली इस जंग में मैं बेहतर है शरीक ना हूँ। तो उन्होंने इस जंग में शरीक होना मुनासिब नहीं समझा। तो वो कहते हैं कि ये जंग मुझे अच्छी नहीं लगी, तो मैं इस जंग में शरीक नहीं होना चाहता था, लिहाजा मैं कूफा से मदीना आ गया। उसकी वजह भी यही मालूम होती है। ज़ाहिर सी बात है, कूफा अमीर अल-मोमिनीन का दारुल हुकूमत हो, अमीर अल-मोमिनीन वहाँ से फ़ौजें इकट्ठी कर रहे हों, अपने हामियों को और साथियों को इकट्ठा कर रहे हों जंग में जाने के लिए, और कोई शख्स उनका हामी भी हो, कूफा में भी रह रहा हो और फिर जंग में शरीक ना हो, तो ज़ाहिर सी बात है उसके लिए एक शर्मिंदगी वाली एक सूरत हाल पैदा हो जाती है। तो शायद इस सूरत हाल से बचने के लिए वो कूफा छोड़कर मदीना में आ गए कि कूफा से दूर होंगे, मदीना में होंगे तो ये सवाल ही नहीं होगा कि जनाब आप जंग में शरीक क्यों नहीं हुए। कहा जा सकता है कि जी मैं मदीना में था। बहरहाल वो कहते हैं कि मुझे ये जंग अच्छी नहीं लगी, इस जंग में शिरकत मुझे पसंद नहीं थी, तो मैं मदीना आ गया। मदीना में आया तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुहतरमा उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना की खिदमत में हाज़िर हुआ। उन्हें मैंने सलाम किया। उन्होंने बहुत गर्म जोशी से मेरे सलाम का जवाब दिया और बहुत गर्म जोशी से मुझे वेलकम किया और मुझसे पूछा कि कहाँ से हो। तो मैंने कहा मैं अहले कूफा से हूँ। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि अहले कूफा के किस कबीले से हो। तो मैंने कहा मैं कबीला बनी आमिर से हूँ, मैं आमिरी हूँ। तो जनाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना ने पूछा कि मदीना कैसे आना हुआ। तो मैंने उन्हें वजह बताई कि हज़रत अली जंग सिफ़ीन के लिए रवाना हो रहे थे, इस जंग में शरीक होना मुझे अच्छा नहीं लगा, तो मैं कूफा छोड़कर मदीना आ गया। तो जरी बिन कुलैब कहते हैं कि जब मैंने ये बात की तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना ने मुझसे पूछा कि क्या तुमने अली की बैत की। तो मैंने कहा जी हाँ, मैंने अली की बैत की। तो जब मैंने ये कहा कि मैंने अली की बैत की, तो उस वक़्त हज़रत मैमूना
نے یہ کہا ارجع الیہ، واپس چلے جاؤ علی کے پاس، علی کی طرف واپس چلے جاؤ. فواللہ ما ضل، اللہ کی قسم علی گمراہی پر نہیں ہے. ولا ضل بہ، اور جو علی کے ساتھ ہے وہ بھی گمراہی پر نہیں ہے. یعنی علی کبھی گمراہی پر نہیں ہوتے، اور جو علی کے ساتھ ہوتا ہے وہ بھی گمراہ نہیں ہوتا. تو یہ اللہ کی قسم کھا کے یہ جملہ کہا ہے ام المومنین حضرت میمونہ نے. فواللہ ما ضل ولا ضل بہ، اللہ کی قسم نہ وہ گمراہ ہیں اور نہ ہی ان کے ساتھ ہونے والا گمراہ ہو سکتا ہے. یہ حدیث مستدرک حاکم میں 4 جلد میں حدیث نمبر 4680 ہے. اور اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد امام حاکم لکھتے ہیں ھذا حدیث صحیح علی شرط الشیخین، کہ یہ حدیث شیخین یعنی امام بخاری اور امام مسلم کے معیار کے مطابق صحیح حدیث ہے. یعنی امام بخاری نے اور امام مسلم نے کسی حدیث کے صحیح ہونے کا جو سٹینڈرڈ مقرر کیا ہے، یہ حدیث ان دونوں ائمہ حدیث کے سیٹ کیے ہوئے معیار کے مطابق صحیح حدیث ہے. تو اس حدیث سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے، ام المومنین حضرت میمونہ کے اس بیان سے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام اور ان کے ساتھی جنگ صفین میں، اور صرف جنگ صفین میں نہیں، ہر جنگ میں حق پر تھے. اس لیے کہ یہ جملہ کہ فواللہ ما ضل ولا ضل بہ، خدا کی قسم نہ وہ گمراہ ہیں اور نہ ان کے ساتھ ہونے والا گمراہ ہے، یہ اس بات کی بڑی واضح سی عکاسی کر دیتا ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام ہر فیلڈ میں، ہر میدان میں، ہر محاذ میں برحق تھے. اور اس حدیث کی تائید اور تصدیق حدیث ثقلین سے بھی ہوتی ہے. حدیث ثقلین مسلمانوں کے سب فرقوں کے ہاں ایک معتبر اور صحیح حدیث مانی جاتی ہے، متواتر حدیث مانی جاتی ہے، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں سے فرمایا تھا، صحابہ کرام سے فرمایا تھا کہ میں تمہارے درمیان 2 بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب، اپنی اطرت، اپنی اہل بیت. جب تک ان دونوں کے ساتھ رہو گے تم کبھی گمراہ نہ ہوگے، اور یہ دونوں ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے، کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ ایک ساتھ حوض پر میرے پاس پہنچ جائیں گے. تو چونکہ مولا علی علیہ السلام اہل بیت کا ایک فرد ہیں، تو اہل بیت کا ایک فرد ہونے کی حیثیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارشاد کی روشنی میں، حدیث ثقلین کی روشنی میں، وہ قرآن کے ساتھ ہیں اور کبھی قرآن سے الگ نہیں ہو سکتے. اور ان کے ساتھ جو رہے گا، جو ان کے ساتھ تمسک رکھے گا، وہ بھی کبھی گمراہ نہیں ہوگا. ہاں، جو انہیں چھوڑ دے گا وہ ضرور گمراہ ہو جائے گا، اور اگر انہیں چھوڑ دینے والا گمراہ ہے تو جو ان کے مقابلے میں آ جائے گا تلوار لے کر، فوج لے کر، وہ کیا ہوگا، اس کا فیصلہ کرنا ایک باشعور مسلمان کے لیے بالکل بھی مشکل نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں حق کو پہچاننے اور حق کو قبول کرنے اور حق کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.